वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 16 जुलाई 2024 बरोज़ मंगल कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। आज आपको अपने मामूलात की अदायगी में रुकावट महसूस हो सकती है, जबकि आप में दूसरों से लाताल्लुकी के जज्बात भी पैदा हो सकते हैं। ऐसे में अपने दोस्तों के साथ किसी किस्म के लड़ाई झगड़े से अपने आप को दूर रखें और अपने साथ काम करने वालों से भी उलझने से गुरेज करें। आज आपको अपने अमूर में बेहतरी लाने के लिए अपने वजदान पर भरोसा करना पड़ेगा। इन हालात में आप अपने घरेलू अमूर में मसरूफ़ हो सकते हैं, जिससे आपकी तवज्जो मनफी सोचों से हट सकती है। अपने ख़यालात और बेहतरीन आइडियाज़ को दूसरों तक पहुंचाने के लिए ख़ुद को मुतहर्रिक करने की कोशिश करें, वरना सब कुछ ही जाम होके रह जाएगा। टॉरस बुर्ज सौर। आज अपने बारे में दूसरों से कोई बात करने को दिल ना चाहेगा, जबकि आप अपने ज़ाती मसाइल के बारे में भी खामोशी इख्तियार कर लेंगे। अपने कारोबारी मामलात में भी आप किसी किस्म के लेन देन में शामिल नहीं होना चाहेंगे। इन कैफियत की वजह से आपको हद दर्जा मोहतात रहना होगा, वरना आप तन्हाई का शिकार हो जाएंगे। अपने आप को समाजी सरगर्मियों का हिस्सा बनाकर मुतहर्रिक करने की कोशिश करें और अपने घरेलू अमूर को हल करने की जानिब तवज्जो दें। लेकिन याद रखें कि जिस हद तक आप संजीदा हैं और मुकम्मल तगो-दो करके इन मामलात को हल करने में मुलविस हो रहे हैं, असल में बात इस हद तक ख़राब नहीं, बल्कि असल में मामला कुछ और है। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज अपने फ़राइज़ की अदायगी के दौरान आप बहुत बेहतर रवैये और पुरजोश जज्बात से मामूर होंगे, लेकिन सबसे बढ़कर बेहतरी ये हो सकती है कि आप अपने साथ काम करने वालों से मोहतात रहें, क्योंकि इनमें से कोई फ़र्द आपकी बेखबरी से फ़ायदा उठाकर आपकी जड़ें काट सकता है। आपको किसी किस्म की नई कारोबारी सरगर्मियों से इज्तनाब बरतना चाहिए, क्योंकि आपकी कामयाबी के इम्कानात खासे कम हैं। आपके लिए बेहतर होगा कि अपने प्यारों की ख्वाहिशात और ज़रूरियात पर तवज्जो दें, क्योंकि आप दोनों बाहमी तौर पर अपने घर की बेहतरी के मंसूबे बना सकेंगे। अपने वसाइल के बारे में गलत तखमीने मत लगाएं और ना ही किसी गलत फहमी का शिकार हों। कैंसर बुर्ज सरतान। आज आपको अपने जज्बात और एहसासात में पैदा होने वाली मुश्किलात या रुकावटों के बारे में दूसरों से मुशावरत करने या अपनी दिली कैफियत का इजहार करने की ज़रूरत महसूस हो सकती है। आपके बारे में उड़ाई जाने वाली बेबुनियाद अफवाह की वजह से आप में भी मनफी जज्बात पैदा हो सकते हैं और नज़रअंदाज किए जाने की सोचें भी गालिब आ सकती हैं। अपने आप को सोचों के दायरे में कैद ना करें, वरना अफसरदगी का शिकार हो जाएंगे। अपने आप को बुरे मूड से बाहर निकालने की कोशिश करें, वरना अपने प्यारों के साथ बड़ी गलत फहमियाँ पैदा हो सकती हैं। अपनी शरीके हयात की बात को गौर से सुनें, समझें और इन पर अमल करने की कोशिश भी करें। लियो बुर्ज असद। आज बहुत ज़्यादा मोहतात होने की वजह से आप किसी कारोबारी मुआहदे को हतमी शक्ल देने और किसी नए काम का आगाज़ करने में हिचकिचाहट महसूस करेंगे, जिसकी वजह से आप खातिर ख्वाह माली मफादात हासिल ना कर पाएंगे। आज मामूल से हटकर आप समाजी तौर पर मुतहर्रिक ना होंगे और इसी बिना पर दोस्त अहबाब से कट के रह जाएंगे। इस तन्हाई से बचें और मोहतात रहें, क्योंकि इसका एहसास आपको बहुत देर से होगा। आपको अपना ज़्यादातर वक्त अपने अहल खाना के साथ गुजारना चाहिए और दस्तयाब खुशियों से लुत्फ़ अंदोज़ होना चाहिए। इससे हटकर अपनी परेशानियों पर काबू पाने की कोशिश करें और अपना एतमाद बहाल करने की कोशिश भी जारी रखें। विर्गो बुर्ज सुंबला। आज सितारों के असरात की वजह से आप में बदमिजाजी और लाताल्लुकी के जज्बात पैदा हो सकते हैं, जिसकी वजह से आपके दोस्त आपकी मदद करने की कोशिश करेंगे और आपको हक़ाइक़ की रोशनी में ख़ुद को संभालने में मुआवन साबित हो सकेंगे।
آج آپ عجیب سے بے چینی اور مالی مشکلات کا شکار ہو سکتے ہیں۔ ان حالات و کیفیات میں کسی قسم کی محاذہ آرائی کی جانب متوجہ نہ ہو اور نہ ہی ایسی سرگرمیوں کا حصہ بنے جبکہ اپنے بارے میں کوئی بھی اہم فیصلہ کر کے اپنے آپ کو مشکلات کا شکار نہ بنائیں۔ اپنا اعتماد بحال رکھیں اور یقین کر لیں کہ آپ کے قریبی افراد یہ سب کچھ جانتے ہیں، سمجھتے ہیں اور دل و جان سے آپ کی مدد کرنا چاہتے ہیں۔ لبرا، برج میزان۔ آج اپنے پیاروں سے کسی قسم کی غلط فہمی پیدا ہونے سے آپ کے لیے کسی بات پر بھی توجہ دینا ممکن نہ رہے گا۔ اگر اپنے کام کی جگہ ایسا ماحول سامنے آئے تو پریشان نہ ہو، کیونکہ یہ حقیقت سے بہت زیادہ بڑھ کر نظر آ رہا ہوگا، جبکہ اصل میں ایسا کچھ بھی نہیں ہوگا۔ آج مالی فوائد حاصل کرنے کے مواقع میسر آ سکیں گے، جبکہ آپ کو قسمت آزمائی سے گریز کرنا چاہیے۔ اپنے ارد گرد موجود افراد کی جانب بھی توجہ دیں اور ان کے بارے میں جاننے کی کوشش کریں۔ اس کے علاوہ اپنے پیاروں کے مشوروں پر بھی عمل کرنے کی کوشش کریں۔ کسی نئی فنکارانہ سرگرمی کا آغاز کر کے اپنا سکون اور چین برباد نہ کریں اور نہ ہی مالی نقصان بڑھانے کی کوشش کریں۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج آپ کاروباری طور پر کامیابیاں حاصل کر سکیں گے۔ اس کے علاوہ آپ منافع بخش کاروباری معاہدہ کر سکتے ہیں یا کسی نئی ملازمت کی تلاش میں سرخرو ہو سکتے ہیں۔ اپنے آپ کو کسی بھی حالت میں بحث و تکرار سے بچائیں اور دوسروں کے منہ نہ لگیں۔ اپنے بزرگوں کی نصیحتوں پر عمل کرنے کی کوشش کرنے سے ہی آپ اپنے آپ کو مطمئن اور پرسکون بنا پائیں گے۔ آج آپ اپنے شریک حیات کے ساتھ مل کر اپنے تمام معاملات کو نہ صرف یہ کہہ کے سدھار سکتے ہیں بلکہ اپنی مشکلات پر بھی قابو پا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اپنے بہت عرصے سے التوا کا شکار ادھورے یا نامکمل منصوبوں کو مکمل کرنے کی کوشش میں بھی کامیاب ہو سکتے ہیں۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ آج مالی دشواریوں یا اپنے گھریلو حالات کی وجہ سے کسی کاروباری دورے کا ارادہ منسوخ کر سکتے ہیں۔ آج آپ کو اپنے طویل المدتی منصوبوں کے بارے میں دلیرانہ فیصلے کرنا ہوں گے، حالانکہ آپ کی راہ میں بہت سی رکاوٹیں حائل ہو سکتی ہیں، جس کی وجہ سے آپ کو یہ محسوس ہوگا کہ جیسے آپ اپنی توانائی ضائع کر رہے ہیں۔ آپ کے پیار بھرے جذبات آج کسی مثبت پیش رفت کے لیے کسی تبدیلی کے مرحلے سے گزر سکتے ہیں۔ آپ کو شام میں کسی تقریب میں شمولیت کا دعوت نامہ بھی مل سکتا ہے، لیکن آپ کے لیے بہتر ہوگا کہ اپنے آپ کو اپنے اہل خانہ کے ساتھ ہی مصروف رکھیں اور کسی بھی دعوت میں جانے سے گریز کریں۔ کیپریکارن، برج جدی۔ آج آپ کو اپنے بارے میں کوئی بھی بات واضح انداز میں کرنے یا اپنے خیالات کا اظہار کرنے میں کافی مشکل پیش آ سکتی ہے۔ آپ کو اپنے دوست احباب سے ملاقات کرنے یا باہمی گپ شپ کے پروگراموں سے دور رہنا چاہیے، ورنہ کئی قسم کی غلط فہمیاں پیدا ہو سکتی ہیں۔ موجودہ وقت میں کسی طرح کی بھی نئی سرمایہ کاری کرنا یا قیمتی چیز کی خریداری کرنا فائدہ مند ثابت نہ ہوگا۔ ممکنہ طور پر آپ کو کسی ایسے کاروبار کی ناکامی کی ذمہ داری بھی قبول کرنا ہوگی جس کی کامیابی کے بارے میں آپ نے دوسروں کو یقین دہانی کرا رکھی ہوگی۔ اپنی باتوں کو وضاحت سے بیان نہ کرنے کی وجہ سے آپ کے شراکتی معاملات دباؤ یا ٹینشن کا شکار ہو سکتے ہیں۔ ایکویریس، برج دل۔ آج اپنی صحت کی وجہ سے آپ کا موڈ خراب ہو سکتا ہے۔ انہی جذبات کی وجہ سے آپ اپنے حلقۂ احباب سے کٹ سکتے ہیں یا پھر بے چینی میں کوئی جذباتی قدم اٹھا کر اپنے لیے تنہائی کا عذاب سمیٹ سکتے ہیں۔ ایسی کیفیات میں دوسروں سے کھلے دل سے بات چیت کر کے اپنے دل کا غبار نکالنے اور اپنے حالات کو سمجھنے کی کوشش بھی ضرور کریں، لیکن جب بات آپ کے پیاروں کی ہو تو سب احتیاطیں فراموش کر کے اپنے آپ کو پرسکون کرنے کی کوشش کریں۔ شام میں کوئی قریبی فرد آپ سے ملاقات کے لیے آ سکتا ہے، جس کی وجہ سے آپ اپنے موڈ کو بحال کرنے میں کامیاب ہو سکیں گے، جس سے دیکھنے والے بھی حیران ہو سکتے ہیں۔
स्पाइसेस, बुर्ज हूत। आज आपको किसी किस्म के कारोबारी दौरे का प्रोग्राम बनाकर माली मफादात हासिल करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए और ना ही दलेराना फ़ैसले करके आगे कदम बढ़ाना चाहिए, क्योंकि आप माली नुकसान कर सकते हैं और अपने गैर समाजी रवैये की वजह से आपके करीबी अफराद भी आपसे दूर हो सकते हैं। मामूल से हटकर इक़दामात करने से फ़ौरी नताइज का हसूल मुमकिन ना होगा। अपने समाजी मंसूबों में कामयाबी ना मिलने से आपके जज्बात मजरूह हो सकते हैं। अपने प्यारों की ज़रूरियात और ख्वाहिशात को मद्देनज़र रखते हुए अपना शेड्यूल तय करें ताकि आपके जज्बे सलामत रहें और किसी तरह की दिलशकनी से भी महफूज रह पाएँ।